बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़े सामीन, मैं अली रामी हूँ और इस वक्त ऑपरेशन एपिक फ्यूरी और ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस फॉल जो कि ईरान की तरफ से इसराइल और अमेरिका के ऊपर किया जा रहा है वो जारी है। लेकिन एक खबर आई कि जनाब जब से F-35 यानी कि अमेरिकन जो स्टेल्थ फाइटर जेट है उसको हिट किया गया IRGC की तरफ से, और उसके बाद अबनाए हॉर्मज़ के ऊपर F-15 को हिट किया गया, तो बाकायदा तौर पर IRGC की तरफ से कहा जा रहा है और बैनुल अक़वामी मीडिया भी कह रहा है कि अब अमेरिका और इसराइल के फाइटर जेट वो ईरान की एयर स्पेस को उन्होंने इस्तेमाल करना यानी कि उनकी फ़िज़ाओं में घूमना बंद कर दिया है। अब इस पर बाकायदा IRGC की तरफ से कहा गया कि जब से ये दो हथियारों को बाकायदा तौर पर उनकी तरफ से निशाना बनाया गया, तो उसके बाद ये देखने में आ रहा है कि जनाब अब उनकी एयर स्पेस जो है वो इस्तेमाल होना बहुत कम शुरू हो चुकी है। और साथ इसके ऊपर बात हम करेंगे कि चीन एक खामोश जंग जो है वो लड़ रहा है, और चीन कौन सी ऐसी खामोश जंग लड़ रहा है उस पर 3-4 मुख्तलिफ ऐसे टॉपिक्स हैं, उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर चीन पर ही बात कर ली जाए तो बीजिंग ये प्लान कर रहा है, और आपको ये भी आपको बता दें कि जनाब बीजिंग ने 2027 तक ईरान को बाकायदा बैलिस्टिक मिसाइलों का उनके साथ एक माहिदा किया हुआ है। और ये चाइनीज़ जो मीडिया है उनकी तरफ से एक बाकायदा तौर पर कहा गया है कि जनाब ये माहिदा पहले ही हो चुका था, और 2027 तक जो स्टॉक पाइल्स हैं ईरान की मिसाइलों के ऊपर, बैलिस्टिक मिसाइलों के ऊपर, उनमें बाकायदा तौर पर इजाफा जो है वो किया जाएगा। और उसके बाद आप ये भी देख लें कि ईरान की तरफ से जो बैलिस्टिक मिसाइल दागे जा रहे हैं और जो निशानों पर हिट कर रहे हैं उसकी वजह क्या है। उसके लिए एक सैटेलाइट है जिन नाम है इनका, जो चाइना यूज़ करता है, उसकी बाकायदा जो 4K वीडियो, 4K विजुअल, 4K उसके इंटीग्रेटेड सिस्टम है वो बाकायदा ईरान के साथ शेयर किया जा रहा है। अब इससे पहले डाटा एनालिसिस करने वाले और इससे पहले जो डिफेंस एनालिस्ट है वो ये कह चुके हैं कि जनाब ईरान के पास जो बैलिस्टिक मिसाइल जो बाकायदा तौर पर निशानों पर हिट कर रहे हैं, आखिर कौन है जो उनको ये सैटेलाइट इमेजेस प्रोवाइड कर रहा है। तो उसके पीछे बहुत सारी खुफिया रिपोर्ट्स ये कहती हैं और इतलात ये कहती हैं कि जनाब चाइना बाकायदा तौर पर यानी कि बीजिंग तेहरान को सपोर्ट कर रहा है इस जंग के ऊपर। तो आखिर बीजिंग क्यों सपोर्ट कर रहा है तेहरान को, ईरान को इस जंग के अंदर? उसकी वजह यह है कि चाइना का एक सबसे बड़ा इशू जो है वो ताइवान के साथ है। अगर ताइवान में उसे उलझना है तो उससे अमेरिका को मशरिक़ वस्ता के अंदर बाकायदा तौर पर जंग में शरीक रहने के लिए उसे कोशिश करनी है कि वो जारी रहे। यानी कि चीन भी ये चाहता है कि अमेरिका मिडल ईस्ट में मसरूफ़ रहे और फिर चीन, ताइवान और जापान पर जो है वो धावा बोले। अब ये मुस्तकबिल की प्लानिंग है। मुझे याद है 2023 में एज ए जर्नलिस्ट मैं चाइना के एक इंटरनेशनल प्रेस कम्युनिकेशन सेंटर का जनरल एक्सचेंज प्रोग्राम था, उसमें शिरकत की, तो मुख्तलिफ ऐसे मौज़ूआत पर जानने को मौका मिला कि बाकायदा चाइना जो है वो तैयारी कर रहा है। अगर अमेरिका तैयारी कर रहा है कि वो मिडल ईस्ट के ऊपर हमले करेगा, तो चाइना भी तैयारी कर रहा है कि वो ताइवान को अपने कब्ज़े में बाकायदा तौर पर लेगा। वैसे तो चाइना का मौक़िफ़ यही है कि ताइवान चाइना का ही हिस्सा था, लेकिन उसमें बाज़ औक़ात अमेरिकन जो लॉबी है वो इन्वॉल्व हुई, तो उसके बाद ऐसी पेचीदगी पैदा की गई उनकी सियासत के अंदर और उनसे कहा गया कि जनाब ताइवान को चाइना से दूर रखना होगा। और उसकी वजह सब जानते हैं, क्योंकि जो ताइवान है वो चिप बनाने में पूरी दुनिया में नंबर 1 ऐसा कंट्री जहाँ पर सबसे ज़्यादा चिप जो बनाई जाती है, और टेक्नोलॉजी के लिहाज से ये चिप आज के दौर में बहुत इम्पोर्टेंट है। तो चाइना ताइवान को अपने हाथों से जाने नहीं देता। अब आपको ये भी खबर याद होगी कि जब से डोनाल्ड ट्रंप ने बाकायदा ये कहा है कि वो चाइना के प्रेसिडेंट शी के साथ मुलाकात जो है वो अप्रैल में या मार्च में मौखर कर रहे हैं, तो उसके बाद चाइना ने अपनी फोर्सेस को जो वापस बुला लिया था। और उसके बाद अब जो एनालिस्ट हैं वो यही कहते हैं कि जनाब चाइना ताइवान के ऊपर धावा बोलना चाहता है, लेकिन उससे पहले वो अमेरिका को मिडल ईस्ट में ही मसरूफ़ रखेगा। और रखने की असल वजह यह है कि वो ताइवान को अपने कब्ज़े में लेना चाहता है, ताइवान को किसी न किसी तरह से वो कंट्रोल में लेगा। तो लिहाजा इस मामले पर ईरान के साथ चाइना और रशिया उनको बाकायदा तौर पर सपोर्ट करें। ये एक बहुत बड़ी गेम होती है, एक स्ट्रैटेजिक गेम जो है वो अपनाई जाती है ताकि जो एक दुश्मन है उसको एक मरकज़ के ऊपर उसको इतना मसरूफ़ कर दिया जाए। अब ज़रा एक लम्हे के लिए सोच लें कि जनाब टोमाहाक एक मिसाइल है अमेरिका का, जो कि 400 से ज़ायद मिसाइल जो है वो अब तक वो दाग चुके हैं, और उनके पास इतनी सक्कत नहीं है कि वो इतने मिसाइल इतनी जल्दी जो है वो बना लें।
تو اینالسٹ یہ کہتے ہیں، مختلف رپورٹس یہ کہتے ہیں کہ کم از کم 3 سے 4 سال ان کو لگیں گے کہ وہ یہ دوبارہ سے نئے میزائل جو ہے وہ تیار کریں، اور ٹوماہاک میزائل جو ہے وہ ایک بہت بیلسٹک اور ہیوی قسم کا ایک میزائل ہے جو کہ ایران کے اوپر انہوں نے باقاعدہ داغے، اور یوکرین کی جنگ کے اوپر بھی یوکرین نے باقاعدہ طور پر اپیل کی تھی امریکہ سے کہ ان کو یہ میزائل جو ہے وہ دیے جائیں تاکہ وہ رشیا کے اوپر یہ استعمال کریں، اور رپورٹس کہتی ہیں کہ رشیا کے اوپر استعمال کیا بھی گیا، تو اس پر رشیا نے بہت زیادہ کنڈیم کیا تھا اس پر کہ وہ امریکہ باقاعدہ طور پر انوالو ہو رہا ہے اس جنگ کے اندر یوکرین کے ساتھ۔ تو لہٰذا اب یہ ان چیزوں کو ملا کے دیکھا جائے تو چائنا یہی گیم کھیل رہا ہے، بیجنگ یہی گیم کھیل رہا ہے کہ وہ امریکہ کو ایران کے اندر، مڈل ایسٹ کے اندر جو ہے وہ مصروف رکھے، لیکن ساتھ تہران کی سپورٹ بھی کر رہا ہے، اور تہران کی سپورٹ اس حد تک کر رہا ہے کہ F-35 تک اور F-15 تک جو طیارے ہیں وہ کیسے گرائے۔ یہ طیارے ایسے نہیں گرائے گئے، ان کی سیٹلائٹ، ان کی انٹیگریٹڈ سسٹم، ان کی ٹیکنالوجی، ان کا ریڈار سسٹم، جو بھی سسٹم تھا وہ سب انفارمیشن جو ہے وہ کون پرووائڈ کر رہا تھا۔ تو اس پر بہت سارے جو اینالسٹ ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ جناب اس پہ چائنا جو ہے ان کے پیچھے ہے۔ اگر اس بات کی آپ تصدیق نہیں کرتے، اگر آپ اس بات کو جھوٹا سمجھتے ہیں، تو ایک خبر اور آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جناب F-35 جو اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ہے، اس کا ریڈیو، اس کا ریڈار سسٹم جو ہے اس کو اس کو انٹرسیپٹ کیا تھا چائنیز ٹیکنالوجی نے، جو کہ ہنگجو کے اندر موجود ہے۔ تو اس نے باقاعدہ طور پر یہ دعویٰ کیا تھا کہ جناب انہوں نے F-35 اسٹیلتھ فائٹر جیٹ جو کہ امریکہ کا جس کو غرور کہا جاتا ہے، لیکن اس کی ریڈیو سسٹم سے اس کی جناب ہر چیز انہوں نے انٹرسیپٹ کر لی، تو اس کی تمام تر انفارمیشن جو انہوں نے حاصل کر لی، اور یہ مستقبل میں اس کو جو ایئر اسپیس کو سمجھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ مستقبل میں امریکہ کے لیے خطرہ ہوگا۔ تو ان چیزوں کو ملا کے سمجھے کہ شاید یا ہو سکتا ہے یا ہو بھی رہا ہو کہ چائنا جو ہے وہ ایران کی باقاعدہ طور پر سپورٹ جو ہے وہ کر رہا ہے۔ تو شاید اسی وجہ سے اب آپ آ جائیں اسی ٹاپک کے اوپر جس کا آغاز ہم نے پہلے کیا تھا، کہ اب ایران کے اوپر جو فضائی طور پر فضائی حملے کیے جا رہے تھے اس میں باقاعدہ جو ہے وہ کمی آئی ہے۔ جو جہاز پہلے یہاں پہ آتے تھے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حملے بند ہو گئے، حملے ابھی بھی ہو رہے ہیں، لیکن جو پہلے ان کی ایک گرج تھی، جو پہلے ان کی ایک تعداد تھی، وہ تعداد بہت کم ہو چکی ہے۔ اس کو کہا یہ جا رہا ہے کہ 70 سے 80% تک کم ہو چکی ہے، جو کہ پہلے 100% تھی۔ بہت زیادہ جہاز آتے تھے، F-35 آ رہا ہے، F-15 آ رہا ہے، اور آگے حملے کر رہے ہیں ایران کے اوپر، لیکن اب اس میں اس لیول کو ریڈیوس جو ہے وہ کیا گیا، اور اس کا باقاعدہ دعویٰ IRGC کی طرف سے کیا گیا، پاسداران انقلاب کی طرف سے کیا گیا کہ جناب اب ان کی گرج جو ہے وہ بہت کم ہو چکی ہے، اس میں ذرا ٹھہراؤ آیا، اور ٹھہراؤ آنے کی وجہ یہ ہے کہ ایران کے پاس جو ٹیکنالوجی موجود ہے اس نے F-35 اور جو کہ اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ہے، اگر F-35 کو آپ سمجھنا چاہتے ہیں، میرے خیال اب تو ہر شخص ہر بچہ جانتا ہے کہ F-35 اسٹیلتھ فائٹر ہے کیا، لیکن اس کو امریکہ کا غرور مت سمجھیں۔ امریکہ کا غرور جو ہے وہ F-22 ریپٹر ہے، جس کو ابھی تک اس میں یوز نہیں کیا گیا۔ F-22 ریپٹر کے بارے میں پھر کبھی سٹوری کریں گے، لیکن F-35 کو جو انٹرسیپٹ کیا گیا، اس کو ہٹ کیا گیا، اور اس کے بعد اس کی ایمرجنسی لینڈنگ ہوئی، اور باقاعدہ اس کی امریکہ نے تصدیق کی، جو امریکن سینٹ قوم ہے انہوں نے تصدیق کی کہ جناب جہاز کو کچھ ہٹ ہوا، تو اس کے بعد اس کو فوری طور پر ایمرجنسی لینڈنگ جو ہے وہ کروانا پڑی۔ لیکن ان ساری چیزوں کو ملا کے اب یہی لگتا ہے کہ ایران اب فضا کے اندر بھی سپیریٹی جو ہے وہ حاصل کرنا شروع ہو چکا ہے، اس کے پاس وہ تمام تر چیزیں موجود ہیں، وہ گیجٹس موجود ہیں جس سے جہازوں کو، فائٹر جیٹس کو، اسٹیلتھ فائٹر جیٹس کو، نیکسٹ جنریشن فائٹر جیٹس کو باقاعدہ انٹرسیپٹ جو ہے وہ کرنا شروع کر دیا ہے، اور اس کے ویژولز بھی باقاعدہ انہوں نے شیئر کیے، اور اس کے بعد اب اسرائیل امریکہ جو ہے وہ خاموش لگتے ہیں کہ جناب ایران کے اوپر جو فضائی جیٹ بھیجے جا رہے ہیں ان کو کم کیا جائے۔ تو مجھے اب یاد آ رہا ہے 10 مئی کا واقعہ، جب پاکستان نے انڈیا کے جو فائٹر جیٹ ان کو گرایا، تو اس کے بعد انڈیا نے اپنے فائٹر جیٹ وہ فوری طور پر زمین پہ اندر گھسا دی۔ اس نے کہا جناب آپ جہاز نہیں اڑانا ورنہ پاکستان اڑا دے گا۔ تو یہی امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ ہو رہا ہے۔ شکریہ۔